बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप बहुत ही अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो दोस्तों, पुराने ज़माने में एक इतनी उम्र इंसान को अल्लाह ताला ने बख्शी हुई थी कि 1000-1200 साल वो इस तरह से अपनी उम्र बसर करता था इस दुनिया में। तो दोस्तों, जो भी भाई मेरे चैनल पे नया आया हो, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना। ये एक दुख भरी माँ की कहानी है दोस्तों, वाक़या है। दोस्तों, आपको बता दें, जो एक बूढ़ी औरत उस ज़माने में हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के ज़माने में उम्र बहुत होती थी इंसान की। ये तो अल्लाह को ही पता है, या किताबों के जरिए तो हमें लगता है 1000-1500 साल या 2000 साल या 2500 साल, लेकिन सब तो अल्लाह ही जानता है। लेकिन ये सच बात है, उस ज़माने के लोग बहुत ही लंबे चौड़े होया करते थे और उम्र भी उनकी बहुत ज़्यादा होती थी। जैसे कि तुम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ही ले लो, लेकिन वो तो उनसे बहुत पहले की ज़माने की बात है दोस्तों। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के पास मेरे प्यारे हजरात ऐसी एक बेचारी बूढ़ी औरत आई। ये जो कि किताबों में लिखा है कि एक औरत हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के पास आई और कहने लगी कि अल्लाह के प्यारे नबी, मेरे बच्चे लड़कपन और बचपन में ही फौत हो जाते हैं। तो ये बात सुन के बड़ा ही अचंभा सा हुआ और दुख भी हुआ। तो मेरे प्यारे हजरात, देखो आज हमें कितनी उम्र मिलती है, लेकिन हम फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा क्या करते हैं दोस्तों। लेकिन उस ज़माने में कितनी उनको उम्र मिलती थी तो वो लोग ना शुक्र थे। तो दोस्तों, यही बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। अल्लाह ताला चाहे जितनी भी जिसको किसी को उम्र दे आज के दौर में दोस्तों, यानी कि मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दौर में उम्र के यानी कि लंबी उम्र की बात नहीं है दोस्तों। उम्र चाहे जितनी भी है, लेकिन अमाल बहुत अहमियत रखते हैं। इंसान के ऐसे अमाल होने चाहिए कि अल्लाह ताला उसको दूर से ही बोले कि तुम्हारा कोई हिसाब किताब नहीं मरने के बाद। तो दोस्तों, जब ये बूढ़ी यानी कि ये औरत उनके पास आई तो जिंदा नहीं रहते, यानी कि वो औरत उनको बोल रही है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को, तो मुझे कोई दुआ बता दे। तो उन्होंने कहा कितनी उम्र में फौत हो जाते हैं। तो दोस्तों गौर फरमाना, कहने लगी कोई 2 साल में 200 साल में मर जाता है, तो कोई 300 साल में मर जाता है मेरे दोस्तों। तो ये सुन के हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम बड़े ही उनको प्यार से समझाया कि बूढ़ी अम्मा मेरी बात सुनिए, एक वक्त आएगा तो ध्यान देना दोस्तों। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उस बूढ़ी औरत को बोला, तो उन्होंने कहा खुदा की बंदी, खुदा की बंदी, एक ऐसा वक्त आएगा जब इंसानों की उम्रें ही 100 साल से थोड़ी होंगी। सुभान अल्लाह। तो ये औरत बड़ी गमगीन हो गई, क्योंकि वो बोलती है कि इतनी सी उम्र तो मैं सजदे में दे देती हूँ, इतनी उम्र तो एक सजदे में मैं निकाल दूंगी। सुभान अल्लाह। उस जमाने में क्या होया करता था। तो ये सुनकर वो बड़ी हैरान हुई और हैरान होकर पूछने लगी, अच्छा अल्लाह के नबी, अगर उनकी उम्र ही 100 साल से थोड़ी होगी तो क्या वो ब्याह शादी करेंगे? तो दोस्तों आज देख लो, हमारे यहाँ पे कितनी उम्र में 17 साल की उम्र में ही 16 साल की उम्र में ही ब्याह हो जाता है, शादी निकाह हो जाता है। तो मेरे दोस्तों वो बेचारी हैरत अंगेज हो गई बहुत ज़्यादा, कहने लगी कि यहाँ तो 100-200 साल में मेरे बच्चों की फौत हो जाती है, यानी कि बचपन में, और जितनी वो उनकी उम्र है उतनी तो मैं सजदे में निकाल दूंगी। तो दोस्तों वो बड़ा ही दिलचस्प एक उनसे बयान कर देती है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से कि क्या वो शादी ब्याह भी करेंगे? तो उन्होंने बोला हाँ। तो ये बूढ़ी औरत बड़ी मायूस हो गई और सोच में पड़ गई कि देखो ऐसा भी एक ज़माना आने वाला है। तो दोस्तों हर वक्त
اللہ کی ایک دم رضامند میں کام کرو، اعمال کرو، ایسے اعمال کرو کہ بس اللہ ہمارے سے ہر وقت خوش رہے۔ تو دوستو، تو اس نے ٹھنڈی سانس لی، اللہ کے اس جو عورت تھی دوستو، اس نے ٹھنڈی سانس لی، اور حضرت ادریس علیہ السلام نے پوچھا کہ ٹھنڈی سانس کیوں لی؟ وہ کہنے لگی کہ ٹھنڈی سانس اس لیے لی کہ اگر میں اس زمانے میں ہوتی تو میں تو اتنا وقت ایک سجدے میں گزار دیتی۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو، ایسے بھی دور تھے جو کہ ان کی عمر ادراج اتنی ہوتی تھی، اور وہ 100-200 سال کو اس زمانے میں لوگ ان کو اپنے بچوں کو بولتے تھے کہ یہ تو ابھی بچپنے میں ہی مر جاتے ہیں، یا بچپن ہے ان کا۔ تو کیا ہے اس دوستو، اس عمر سے بھی کیا فائدہ؟ ارے اللہ کو ہم ایک سجدے میں خوش کر سکتے ہیں میرے پیارے دوستو۔ اللہ کو کچھ نہیں چاہیے انسان سے میرے پیارے حضرات۔ اللہ صرف دل کے حال جانتا ہے، اللہ دل کی رضا جانتا ہے۔ لوگ آج کہتے ہیں لمبی عمر کی دعا کرتے ہیں۔ ارے کیا لمبی عمر کرو گے؟ دعا اگر کرنی ہے کسی کے لیے تو بولو ارے تمہارے نیک اعمال اچھے ہوں۔ لمبی عمر سے کچھ نہیں رہتا میرے دوستو۔ دعائیں اگر کسی کی کرنی ہے، کسی کو دعا دینی ہے، تو اس کو دعا دو کہ جا تجھے اللہ تعالیٰ تیرے نیک اعمال سدھار ہو جائیں۔ ہر وقت تو نیک اعمال کرے، وہ دعائیں ہوتی ہے۔ اس دنیا کے لیے کیا دعا کرے؟ اس دنیا سے جتنا بھی جلدی اپنے گناہوں کی مغفرت کر کے اپنا لاسٹ کا جو اللہ سے ملاقات کرنے کا جلد سے جلد راستہ بنانا چاہیے میرے پیارے حضرات۔ اور اللہ انتظار کرتا رہتا ہے کہ کب میرا بندہ آئے گا، اپنے گھر واپس لوٹے گا۔ تو وہ ہوتے ہیں دوستو باتیں، لمبی عمر سے کچھ نہیں ہوتا۔ اور دیکھو اس زمانے میں دوستو، آج کے زمانے میں اگر آپ دیکھو گے تو کیا ہوتا ہے میرے پیارے حضرات، آنکھوں کی روشنی سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کم کر دیتا ہے، کمزوری کر دیتا ہے، انسان چل نہیں پاتا، چھڑیے ہاتھ میں آ جاتی ہے۔ لیکن اس زمانے میں دوستو، حضرت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں یہ سب نہیں ہوتا تھا۔ انسان چاہے جتنا بھی بوڑھا ہو جائے لیکن وہ جوان ہی رہتا تھا، کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ بوڑھا پن کیا ہے، کیونکہ وہ دور کچھ اور تھا میرے پیارے حضرات۔ پتہ نہیں کتنے 100 سال بھی گزر چکے ہیں ان قصوں کو، جب انسان کی 1000 2000 3000 عمر مبارک ہوتی تھی دوستو۔ اور آج کیا، آج تو دوستو بچہ پیدا ہوگا، کھیلے گا، اور کچھ پتہ نہیں اس کا کب بلاوا آ جائے۔ یہ سب ہمارے اعمالوں کی جو بدولت ہے، یہ ہمارے جو جتنے اعمال کم ہوتے گئے دنیا میں، اتنی ہی انسان کی عمر دراز بھی کم ہوتی گئی، اور اتنے ان کے اوپر عذاب بھی آتے رہے میرے پیارے حضرات۔ تو میں تو یہی چاہوں گا اپنے سبھی دوستوں سے جو بھی ویڈیو پہ آتے ہیں میرے اور دیکھتے ہیں دل سے ویڈیو دل سے، اور تو میں یہی کہوں گا بس اگر کچھ دنیا میں کچھ کرنا ہے تو اپنے نیک اعمال کرو میرے پیارے حضرات، وہ اسی میں ہی سب کچھ ہے۔ نیک اعمال تمہارے ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی آخرت میں پکڑنا ہوگی میرے دوستو، حشر کے میدان میں پکڑنا ہوگی آپ کی۔ تو میرے دوستو اپنے اللہ کو راضی کرو، جس حال میں بھی کرو، غربت میں کرو، جیسے کرو، لیکن اللہ کو راضی کر لو۔ وقت ہے، آمین ثم آمین۔ خدا